अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, दरस हदीस का जो सिलसिला चल रहा है, दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस सिलसिले को शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए और इस्तिक़लाल से हमें इसे जारी रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सूरत हाल ये है कि अहादीस मुंतखब होती हैं, वक्त महदूद और मुख्तसर होता है, तो जो रोज़मर्रा की बात होती है, कोई बात मेरे सामने आ जाती है तो मैं उसी के मुताल्लिक़ कोई हदीस देख के आपके सामने उसकी वजाहत कर देता हूँ। आजकल चूँकि शादियों का सीज़न है, शादियों की दावतें मौसूल हो रही हैं, निकाह हो रहे हैं, आपको भी दावतें मिल रही होंगी, हमें भी आ रही हैं, तो गोया एक सीज़न है शादियों का। तो मेरा इरादा है कि किताबुन निकाह में जो अहादीस काबिल वजाहत हैं, जो आसान फ़हम हैं और जिन पे अमल भी आसानी से मुमकिन है, जो मुख्तसर वक्त में कन्वे की जा सकती हैं, पहुँचाई जा सकती हैं, उनकी वजाहत हम सिलसिलावार इंशाअल्लाह 2-3 दुरूस में कर देंगे। आज जिस हदीस का मैंने इंतखाब किया है, ये इमाम बुखारी ने अपनी सही में बयान की। 5090 नंबर हदीस है सही बुखारी की। इमाम मुस्लिम ने भी इस हदीस को रिवायत किया है, दीगर मुहद्दिसीन ने भी इस हदीस को बयान किया है। इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़ाब्ता बयान फरमा दिया कि किस तरह की लड़की से शादी करनी चाहिए, या किस तरह की लड़की को पैगाम निकाह देना चाहिए, या अपनी शरीक सफ़र जब आप तलाश करने लगें तो आपको किन बातों को मलहूज़ रखना चाहिए। उनमें सबसे अहम बात कौन सी है जो शरीक सफ़र के इंतखाब में देखनी चाहिए। हदीस मुबारक देखते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है, फरमाते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुनकहुल मरअतु लिअरबइन लिमालिहा वलिहसबिहा वलिजमालिहा वलिदीनिहा फ़ज़फ़र बिज़ातिद्दीन तरिबत यदाक औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इस हदीस का तर्जुमा मैं अर्ज़ कर देता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुनकहुल मरअतु लिअरबइन, औरत से जो निकाह किया जाता है वो उमूमन 4 बातों की वजह से किया जाता है। सबसे पहले लिमालिहा, किसी औरत से शादी की जाती है उसके माल और दौलत की वजह से, उसका माल देख के लोग उससे निकाह कर लेते हैं। दूसरे नंबर पे जो लोग उमूमन देखते हैं लिहसबिहा, औरत के ख़ानदान को देखा जाता है, कबीले को, कौम, बिरादरी, ज़ात पात को देखा जाता है। और तीसरे नंबर पे जो चीज़ देखी जाती है वो है वली जमालिहा, औरत की खूबसूरती को देखा जाता है। सबसे आखिरी नंबर पे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस चीज़ को देखा जाता है वो दीन है, वली दीनिहा, कि मुआशरे में मुआशरा सबसे पहले जिस चीज़ को देखता है वो माल है, दूसरे नंबर पे ख़ानदान है, तीसरे नंबर पे खूबसूरती है और चौथे नंबर पे आता है दीन का नंबर, जिसको सबसे पहले होना चाहिए, हम उसे चौथे नंबर पे देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि लड़की मालदार है कि नहीं, ख़ानदानी है कि नहीं, अच्छी कौम, बिरादरी, ज़ात पात की है या नहीं है, और उसके बाद खूबसूरत है या नहीं है। चौथे नंबर पे देखा जाता है कि दीनदार है या नहीं है। इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उम्मती को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दे दिया कि तुम्हें यह चाहिए कि फ़ज़फ़र बिज़ातिद्दीन, आप दीन वाली औरत को पैगाम निकाह भेजें, दीन वाली औरत से शादी करें ताकि आप कामयाब हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माशरती हकीकत को बयान किया। वो उस ज़माने में जैसे थी मिनअन, आज भी यही है। आज भी लोग सबसे पहले औरत की माल को देखते हैं, फिर उसके ख़ानदान को, फिर उसके जमाल को, और सबसे आखिरी नंबर दिया जाता है दीनदारी को। इसी तरह लड़की वाले भी जब देखते हैं तो पहले तीनों चीज़ें देखी जाती हैं, सबसे आखिर में दीन को देखा जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये तालीम दी और फरमाया फ़ज़फ़र बिज़ातिद्दीन, आपको चाहिए कि आप दीन से कामयाबी हासिल करें, आप दीनदार लड़की को तलाश करें, दीनदार ज़ौजा का इंतखाब करें, दीनदार लड़की को पैगाम निकाह भेजें और दीन वाली को आप तरजीह दें बाकी सब पर। अब इसका ये मतलब नहीं है कि आप माल को इग्नोर करें, ख़ानदान को ना देखें या ज़ात पात को ना देखें या लड़की की खूबसूरती से कतई नज़र कर लें, इसका ये मतलब भी नहीं है। इसको बात को समझ लीजिए कि अगर माल भी हो, ख़ानदान भी अच्छा हो और जमाल भी हो और दीनदारी भी हो तो ये तो सोने पे सुहागा है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन जब इनका आपस में तज़ाद आ जाए, यानी एक तरफ माल है और दूसरी तरफ दीन है,
جس کے پاس مال ہے، جس عورت کے پاس، وہ دیندار نہیں ہے، اور جو دیندار ہے وہ مال والی نہیں ہے۔ آپ کے پاس دونوں کا آپشن موجود ہے، تو آپ کو دین والی کو اختیار کرنا چاہیے، مال والی کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اسی طرح ایک طرف ذات پات ہے، خاندان ہے، بڑا اچھا گھرانہ ہے، بڑی برادری ہے، لیکن دین سے عاری لوگ ہیں، اور دوسری طرف دین والی ہے لیکن خاندانی اعتبار سے، گھرانے کے اعتبار سے، ذات پات کے اعتبار سے کم مرتبے کی ہے، تو دین والی کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک طرف تو بڑا جمال ہے، بڑا حسن و جمال ہے، آنکھوں کو خیرہ کر دینے والا، اور دوسری جانب صرف دین ہے، اور جمال میں کچھ کمی ہے بنسبت دوسری کے، کہ جو جمال والی تو ہے لیکن دین والی نہیں، تو اس کے مقابلے میں بھی دین والی کو ترجیح دینی چاہیے۔ یہ مطلب ہے کہ جب دین والی کا تقابل آ جائے باقی 3 خوبیوں کے ساتھ، تو جس خوبی کو ہم نے ترجیح دینی ہے، جو ہماری وجہ ترجیح ہونی چاہیے، وہ دین ہونی چاہیے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 الفاظ ارشاد فرمائے ہیں، وہ بھی سن لیجئے۔ فرمایا تربت یداک۔ یہ تربت یداک کا جو لغوی معنی ہے وہ تو یہ ہے کہ تیرے دونوں ہاتھ خاک آلود ہوں۔ عربی زبان میں کافی سارے ایسے محاورے ہیں جو بولے جاتے ہیں تاکید کی نیت سے، کسی بات پہ زور دینے کے لیے بولے جاتے ہیں، جن کا لغوی معنی اگر دیکھا جائے تو وہ بد دعا کے زمرے میں بھی چلا جاتا ہے، جیسے ساکلت کا امک، تیری ماں تجھے گم پائے، رغم اللہ انفک، اللہ تیری ناک کو رگڑے تو یا خاک آلود کر دے۔ اس طرح کے جملے عربی زبان میں محاورتاً بولے جاتے ہیں، انہی جملوں میں سے ایک جملہ ہے تربت یداک، کہ تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں۔ اب تربت فعل ماضی کا صیغہ ہے، اس کا ذرا دوسرا زاویہ بھی دیکھیے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور بات کو ختم کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت سے نکاح 4 باتوں کی وجہ سے عموماً کیا جاتا ہے: مال کی وجہ سے، خاندان کی وجہ سے، جمال کی وجہ سے، اور دین کی وجہ سے۔ آپ کو چاہیے آپ دین کو وجہ ترجیح بنائیں اور دین کے ذریعے کامیاب ہوں۔ خاک آلود ہوں تیرے ہاتھ۔ اب اس جملے کو محض محاورتاً اگر نہ لیا جائے اور اس جملے کو اس کے حقیقی معنوں پہ لیا جائے، اور بیچ میں الا ایک لفظ ہے عربی کا جس کا معنی ہوتا ہے ورنہ، وگرنہ، اس الا کو محذوف مان لیا جائے اور عبارت یوں بن جائے کہ الا تربت یداک فاظفر بذات الدین الا تربت یداک۔ تجھے چاہیے کہ تو دین والی کے ذریعے کامیابی حاصل کرے، ورنہ تیرے دونوں ہاتھ خاک آلود ہوئے۔ یہ ایسے ہے جیسے ایک استاد کسی طالب علم کو کہتا ہے کہ بھئی تو پڑھ لے، نہیں پڑھے گا تو سمجھ لے تو فیل ہو گیا۔ تو گویا حضور یہی فرمانا چاہتے ہیں کہ دین والی کو ترجیح دو، ورنہ سمجھ لو کہ تمہارے دونوں ہاتھ خاک آلود ہو گئے۔ کیا مطلب جی؟ کہ مستقبل میں، ابھی تو چلو شادی ہوئی، نئی شادی ہے، آپ نے دین کو سب سے آخر میں رکھا، آپ نے مال کو ترجیح دی، خاندان کو ترجیح دی، جمال کو ترجیح دی، دین کا آپ نے کوئی لحاظ نہیں کیا، تو چند ایام تو گزر جائیں گے، ابتدا تو اچھی گزر جائے گی کہ عشق ہے، محبت ہے، نئی شادی ہے، لیکن جب مستقبل آئے گا، آپ کی اولاد ہوگی، اولاد جوان ہوگی، اولاد نافرمان ہوگی، تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حقیقت بتانا چاہتے ہیں کہ تربت یداک، اس وقت آپ کے ہاتھ خاک آلود ہوں گے، آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا، آپ اولاد کی تربیت نہیں کر سکیں گے۔ کیا کہیں گے اولاد کو؟ بچیوں کو کیا کہیں گے جب بچیاں جوان ہوں گی کہ پردہ کرو؟ بچیاں آگے سے کہیں گی جی اماں جان نہیں کرتی تو ہم کیوں کریں؟ آپ بچیوں کو کیا کہیں گے کہ یہ عشق معشوقی کی جو کہانیوں والے رسالے ہیں یہ نہ پڑھو؟ بچیاں کہیں گی جی امی جان تو فلمیں دیکھتی ہیں، ہم کہانیاں کیوں نہ پڑھیں؟ تو یہ مطلب ہے کہ فاظفر بذات الدین، آپ کو چاہیے دین والی کے ساتھ کامیابی حاصل کریں، دین کو نکاح میں وجہ ترجیح بنائیں۔ یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں مشورہ ہے، اور یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ترغیب دی ہے کہ نکاح کے اندر جو وجہ ترجیحی ہونی چاہیے وہ دین ہونی چاہیے۔ اگرچہ باقی اوصاف کو بھی ملحوظ رکھا جانا چاہیے، لیکن ترجیح دین کو دی جانی چاہیے تاکہ مستقبل اچھا ہو، نسلوں کا مستقبل اچھا ہو، اپنی زندگی بہتر ہو۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت احادیث مبارکہ کو سن کر سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اصلاحی بیانات، فقہی معلومات اور مستند دینی تعلیمات کے لیے مولانا احمد مدنی عباسی چینل سبسکرائب کریں۔